Assalamualaikum students. The class 10 chemistry chemical equilibrium chapter मुंगा स्टार्ट करें पाए कि मुंगा तकरीबन सलोर पिंजल लेक्चर कड़ी दी नो तासु पे जंदले चे इक्विलिब्रियम सतोय इक्विलिब्रियम संगा अटेन की बिया पयो लेक्चर के मुंगा द इक्विलिब्रियम द पारा कंडीशन हम टच करी द इक्विलिब्रियम द पारा बा कम कम कंडीशन ज़रूरत हुई नो आगा मुंगा सना से टच करी हो पदेननी लेक्चर के मुंगा कंडीशन फॉर इक्विलिब्रियम को खबर डिटेल बांधे स्टास पमाइड की बस सा आइडिया मखिम रागली वा द कंडीशन रिलेटेड और नंद मुंगा पर डिटेल बांधे कौ स्टास बुक की जिकम वर्कड़ी दी आगा दुमरा पर डिटेल ने दी हो मुंगा सेवा पर डिटेल बांधे कौ चितास बिल्कुल पोशे पदे बांधे दी रिलेटेड ची ब्या एक्सरसाइज किसे क्वेश्चन दी आगा मुम तासो द देना साल कवले शे हाँ नो राजुंगा केमिकल इक्विलिब्रियम ता कंडीशन फॉर केमिकल इक्विलिब्रियम मुंगा ब्या यो जनरल रिएक्शन वागस्तो ची ए रिएक्शन कई द बी सरा औ द सी प्लस डी राके द रिएक्टेंट डी औ द प्रोडक्ट दी नुजिकल हम यो रिएक्शन कीगी तासुइलिच द देदा पार व खास कंडीशन ज़रूरत हुई फॉर एग्जांपल का जम सर चरते गैसियस रिएक्टेंट या प्रोडक्ट प्रेजेंट हुई नो द क्लोज कंटेनर या द क्लोज सिस्टम ज़रूरत भाई वली ब ज़रूरत ही जका कचरत के जम सरा गैसियस सब्सटेंस मौजूदी पदे कंटेनर की या पदे सिस्टम की नो अगबती ब्या स्केप की या इवापोरेट कीगी नु जम सरा ब्या इक्विलिब्रियम ना अटेन कीगी नु द टूल ना वल्ले खबरा ची क्लोज सिस्टम मुपकारी बला खबर ची दा रिएक्शन कम ची मुंगा विले रिवर्सिबल रिएक्शन नु दा वसई डायनामिक भाई ची रेट ऑफ फॉरवर्ड रिएक्शन बा द रेट ऑफ रिवर्स रिएक्शन बराबर शी हाँ नूर से शिजने दी ची दा बा कांस्टेंट फिजिकल प्रॉपर्टी फिजिकल प्रॉपर्टी वस मुंगा मख के कौ दम बिल्कुल कांस्टेंट ही कचरता बदे की चेंज राजी इक्विलिब्रियम ब डिस्टर्ब कीगी अब इक्विलिब्रियम डिस्टर्ब शी नुब्या बदा सिस्टम कोशिश कई ची मुंगा नवे इक्विलिब्रियम अटेन को नु मुंगा बहुम दा कांस्टेंट पैरामीटर वायु ददे सरबा मुंगा ब्या चेंज हम तास्तो शो कौ ची के इन केस चेंज राशि नु से चल बकीगी नवे इक्विलिब्रियम बसंग अटेन कीगी हाँ नो फर्स्ट वन पदे की दे कंसंट्रेशन बमुंगा द रिएक्टेंट ऑफ द प्रोडक्ट बिल्कुल कांस्टेंट सातु चिकलम इक्विलिब्रियम अटेन शी नुमुंगा बा द कांस्टेंट सातु कदे इक्विलिब्रियम न पस मुंगा कंसंट्रेशन की चेंज रावल या प्रोडक्ट साइड सेवा को या रिएक्टेंट साइड सेवा को नो इक्विलिब्रियम ब डिस्टर्ब कीगी द सिस्टम ब इक्विलिब्रियम की नफा कीगी हो पदी इक्विलिब्रियम की दासी हैसियत छता चिदा जान बिया दोबारा द सिस्टम पे इक्विलिब्रियम की रावली मीन क्योंने इक्विलिब्रियम द अटेन कई हाँ फॉर एग्जांपल जम सर दा यो रिएक्शन सोची नाइट्रोजन हाइड्रोजन सर कंबाइन की रिएक्शन कई और एमोनिया रा कई नो का रिएक्टेंट साइड तता सु गो रही जम सर सुम्र मोल ली नंबर ऑफ मोल तासो पिपोशी हुई ची कोएफिशिएंट बम नंबर ऑफ मोल अखलू नु 3 of the nitrogen sir 1 de 4 mole shuzam sara our product side to 2 mole li 2 mole of the 4 mole equilibrium ragale de reaction pe equilibrium की देता सुविलिव ची पर concentration बांधे बदा डिफेंड न कई मीन का concentration product side ta या reactant side ta सेवाई हो equilibrium बजम सर अटेन कीगी इन केस कमुंगा चेंज को नु इक्विलिब्रियम ब डिस्टर्ब शो ब्या बल इक्विलिब्रियम अटेन कीगी फॉर एग्जांपल रिएक्टेंट मुंगा 6 मोल प्लो औ आगा प्रोडक्ट जम सरा 2 मोल ली ची रिएक्टेंट मुंग 6 मोल को औ प्रोडक्ट अकदम सरई नु द कम साइड न ची रिएक्टेंट सेवा शो मीन ची कंसंट्रेशन सेवा शो
نو د بل سایډ ته بیا ریاکشن زی چې د ځان په ایکویلیبریم کې دوباره راولي نوې ایکویلیبریم اټین کی نو کده سیټ ته موږ ریاکټنټ اډ کو نو فارورډ ریاکشن ما پاس شي تیز بشي مین دا ایرو مونږ کړه د چې فارورډ ریاکشن بسی واشي که بیا زم سره دا ریاکټنټ په خپل هغه ځای باندې کپور مولی او پروډکټ سایډ ته موږ کنسنټریشن سیوا کو نو بیکورډ ریاکشن یا ریورس ریاکشن به بیا سیوا شي چې کم سایډ ته موږ ایډیشن کوو نو د بل سایډ ته به ریاکشن بیا ځي چې دوی یو نوی ایکویلیبرم اټین کی تاسو پوه شئ ها بیا زم سره ټمپریچر دی ټمپریچر به هم کانسټنټ ساتو خو که چېرته ټمپریچر موږ چینج کړو اف چینج ټمپریچر فار ایگزامپل دا زم سره یو ریاکشن دی چې هایډروجن د آیوډین سره کمباین کیږي هایډروجن آیوډاید راکوي ورسره 3000 کیلوریز انرژي یا هیټ په پام کې دی ریلیز کوي د ټمپریچر چینج کېدو دپاره به مخکې مونږه یو دوه پروسس وایو چې اول پای باندې تاسو پوه شئ زم سره یو انډوترمیک ریاکشن کیږي یا انډوترمیک پروسس بل ایکزوترمیک پروسس یا ایکزوترمیک ریاکشن کیږي مخکې به تاسو ویلي ایکزوترمیک پروسس هغه پروسس دی چې پای کې ټمپریچر ریلیز کیږي ټمپریچر ریلیز کیږي او په انډوترمیک پروسس کې به ټمپریچر ابزارب کیږي ها فار ایگزامپل دا زم سره لکه فایر اور بلیږي دا زم سره اور دی دا اور بلیږي نو که تاسو پیل کړي په چې کله اور بلیږي نو هیټ پکې ریلیز کیږي چې هیټ پکې ریلیز کیږي نو دا زم سره ایکزوترمیک پروسس شو بل زم سره یو انوایرمنټ دی پای کې آیس مونږ یې ښودلی دي نو دا آیس د دې انوایرمنټ نه هیټ ابزارب کوي چې دا دې څه شي لیکوډ فارم ته چینج شي نو دا یو زم سره انډوترمیک پروسس شو په انډوترمیک کې به هیټ ابزارب کیږي او په ایکزوترمیک کې به هیټ ریلیز کیږي ها نو کو دې ریاکشن ته تاسو وګورئ چې هایډروجن او آیوډین راوځي کیږي هایډروجن آیوډاید راکوي ورسره 3000 کیلوریز انرژي ریلیز کیږي نو دا زم سره کوم یو ریاکشن شو ایکزوترمیک پروسس شو د لیفټ نه چې رائټ سایډ ته ځي دا ایکزوترمیک پروسس شو خو دا ریورسیبل ریاکشن دی که چېرته کې دا ریاکشن د رائټ سایډ نه لیفټ سایډ ته راځي نو دا به بیا زموږ سره انډوترمیک ریاکشن وي ګورئ په دې ځای کې به بیا دې چل کوي دا هیټ به ابزارب کوي نو دې سایډ ته به راځي لیفټ سایډ ته او په دې د دې کله چې دا پروسس کیږي چې د لیفټ سایډ نه رائټ سایډ ته ځي نو هیټ ریلیز کیږي چې هیټ ریلیز کیږي دې ریاکشن مطلب تاسو د دواړه طرف نه ګورئ د یو سایډ نه دا ایکزوترمیک ریاکشن دی او د بل سایډ نه دا انډوترمیک ریاکشن دی ښه که تاسو له بیا چېرته یو ریاکشن نه کړی او یو کوېسچن تپوس کوي ستاسو نه که چېرته کې انډوترمیک ریاکشن او لیکلي به چې که مونږ ټمپریچر انډوترمیک ریاکشن ته سیوا کړو نو کم سایډ ته به ریاکشن ځي نو تاسو به چې فارورډ سایډ ته به ریاکشن ځي اینڈ وایس ورسا مین که چېرته مونږ انډوترمیک ریاکشن ته ټمپریچر کم کړو نو ریاکشن به بیا بیکورډ ځي ریورس ډایرکشن کې به ځي دغه شان ایکزوترمیک ریاکشن کوي او هغې ته موږ ټمپریچر سیوا کړو نو ریاکشن به بیکورډ ځي دا دواړه خبرې د یو بل الټه دي اینډ وایس ورسا وایس ورسا مین که چېرته ایکزوترمیک ریاکشن او ټمپریچر ورته موږ کم کړو نو ریاکشن به بیا فارورډ ځي دا کم ایرو چې مونږ کړی دی که دا په بله سایډ ته نو مین چې دا به انکریز کیږي او که دا ډاون طرف ته یي نو دا به د دې به دا مطلب وي چې دا ډیکریز کیږي ها مخکې مونږه زو کم دا کانسټنټ فزیکل پراپرټي چې مونږ سټارټ کړي دي نیکسټ زموږ سره پریشر یا والیوم اکثر بکس کې به دا والیوم پریشر جدا لیکلي خو مونږه ځکه یو ځای لیکلي دي چې د دې دواړو د یو بل سره یو خاص ریلیشن دی وایل لا کې تاسو په کلاس 9 کې ویلیو چې پریشر از انورسلی پروپورشن ټو والیوم چې پریشر مونږه سیوا کوو نو والیوم به کمیږي نو د یو ریاکشن لپاره به دا کانسټنټ خو که چېرته کې مونږه پریشر چینج کړو اف چینج ان پریشر
कदे सिस्टम द पारा मुंगा प्रेशर इंक्रीज को नु रिएक्शन बिया कम सेट जी नु इक्विलिब्रियम शिफ्ट की मीन रिएक्शन शिफ्ट की to that direction which has less number of mole and vice versa. कमुंगा प्रेशर पे सिस्टम से वाकू नु इक्विलिब्रियम बहागा साइड तजी कम साइड टची जमुन सारा लेस नंबर ऑफ मोली कम साइड टची मोल कमी हा साइड तबा रिएक्शन जी लगा फॉर एग्जांपल संगा जम सारा दा रिएक्टेंट शुदा प्रोडक्ट दी नु कता सोगो रही दा जम सारा यौ मोल ली अव दा हम 1 मोल अव 1 मोल मीन प्रोडक्ट साइड ट 2 मोल शू 1 अव 1 प्लस 1 2 मोल अव दा 1 मोल प्रोडक्ट साइड ट 2 मोल ली अव रिएक्टेंट साइड ट 1 मोल ले नु कबदी सिस्टम मा निमंग प्रेशर सेवा को नु चिल बकी रिएक्शन मा कम साइड ट जी रिएक्शन मा रिएक्टेंट साइड ट जी जका ची दे सेट तम सरा यो मोल ली अव दे सेट तम सरा 2 मोल ली नु रिएक्शन दायो एरो चिमुं कड़े दे दाए बिया रिएक्शन दे सेट जी अवल खुदा खबर ता सुमाइन की दे चिकलम जम सर ये रिएक्शन ही नो फॉर एग्जांपल दा पे इक्विलिब्रियम की हाँ नो कतास तो अस यू रिएक्शन राशि दगा शांति लगा तास दे तो गोरे नु दा पे इक्विलिब्रियम की दे खुतास तो बिया क्वेश्चन संगा रावली क्वेश्चन बदा से रावली का चरतम प्रेशर इंक्रीज को या डिक्रीज को दी सिस्टम लपारा नु इक्विलिब्रियम बिया कम साइड ते शिफ्ट कीगी नु आगा तास तमगा दावली को दावा याद साथई को इन केस दे सेट नमुंगा प्रेशर कम को नो कम साइड टच नंबर ऑफ मोल से वाई बिया भाग साइड ट रिएक्शन जी मुंगा और सारा वाइस वर्सा लिखे रे खाक 10 ये रिएक्शन ही चिपाए कि द्वाड़ा साइड ट नंबर ऑफ मोल सेम ही नु द प्रेशर बा पदा से इक्विलिब्रियम मान इफेक्ट नहीं कचरत जम सर नंबर ऑफ मोल सेम ही नु द प्रेशर बा पदे मान इफेक्ट नहीं कदा सी रिएक्शन तासु लरा कि नु तासु बा ऑप्शन लिखे ची प्रेशर है नो इफेक्ट हाँ बिया नेक्स्ट हम सर कैटलिस्ट दे कैटलिस्ट इक्विलिब्रियम पॉइंट न डिस्टर्ब कई मीन ची कैटलिस्ट लेका फॉर एग्जांपल जम सर दा रिएक्शन दे ए बी रहे की सी डी जोड़े नो पदी जे कि मुंगा यो अगस्ते दे ची विदाउट कैटलिस्ट यो ग्राफ मुंगा या अगस्ते दे अव्वल जे कि मुंगा विद कैटलिस्ट अगस्ते दा सिमिलरली संचिता स्तुंगा की गड़ी डायरेक्ट आप रिएक्शन शुदा टाइम शो कचरता जम सरा कैटलिस्ट नहीं विदाउट कैटलिस्ट नु इक्विलिब्रियम पकलार अटेन की इक्विलिब्रियम पॉइंट ब न डिस्टर्ब की पक्का पॉइंट बे इक्विलिब्रियम राजी हो कचरता मुंग कैटलिस्ट एट को नु रिएक्शन बिया पास्ट कीगी इक्विलिब्रियम बजर अटेन कीगी इक्विलिब्रियम पॉइंट बागा सेम राजी नो द कैटलिस्ट पो इक्विलिब्रियम मान दिस इफेक्ट नहीं हाँ को संग चिमुंगा दा खबरी प्ले ची कमुंगा चेंज रावलु नु द चेंज सर बिया न्यू इक्विलिब्रियम अटेन कीगी अब दा में इंशाल्लाह तासु बिया फर्स्ट ईयर कीमु आए चिदे तमंगा ली चार्ट ईयर प्रिंसिपल वाई चिकल हम मुंगा यो इक्विलिब्रियम डिस्टर्ब को का टेम्परेचर चेंज को कैटलिस्ट चेंज को या सारी कैटलिस्ट नो कंसंट्रेशन चेंज को या प्रेशर चेंज को नु यो न्यू इक्विलिब्रियम बिया अटेन कीगी नु द लिखली दी इफ इक्विलिब्रियम डिस्टर्ब द न्यू इक्विलिब्रियम विल बी अटेन्ड और इक्विलिब्रियम में हमेशा 2 डायरेक्शन ही